कराची में नौसरबाजों ने अवाम को लूटने का नया तरीका ढूंढ लिया। सोने, करेंसी, स्टॉक और इजनास की ऑनलाइन ट्रेडिंग में सरमाया डबल करने का लालच देकर सादालू अफराद को लूटने लगे। कारोबारी हालात से परेशान अफराद आसान शिकार साबित होने लगे। मुनज़्ज़म गिरोह के बैरून मुल्क राबतों का भी इंकिशाफ हुआ है। तफसीलात बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे वकील उर रहमान। जी वकील उर रहमान, बताइएगा इस गिरोह के अफराद किस तरह से कार्रवाइयाँ कर रहे हैं? जी बिल्कुल, कोविड-19 की वजह से जहां कारोबारी सरगर्मियां मुतासर और सरमायाकारी के मौके महदूद हो गए हैं, इन हालात को देखकर कुछ नौसरबाज ग्रोह वो मुतारिक हो गए और उन्होंने लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए सोशल मीडिया के ज़रिए प्रमोशन चलाने शुरू कर दिए हैं, जिसके ज़रिए से वो ये लालच देते हैं कि अगर वो $500 से कम से सरमायाकारी शुरू करते हैं तो उनका रोज़ाना या हफ्ते की बुनियाद पर मुख्तलिफ पैकेज उनकी तरफ से मुतारिफ किए गए हैं कि उनका सरमाया डबल किया जाएगा। ज़राए का कहना है कि शुरू में तो ये मुनाफा वादे के मुताबिक देते हैं, लेकिन उसके बाद जो है वो असल सरमाए समेत वो गायब हो जाते हैं। वो सोने, करेंसी, खाम तेल और दीगर कमोडिटी के ऑनलाइन ट्रेडिंग के नाम पर जो है लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं। माजी में भी इस तरह की शिकायत मिलती रही हैं, लेकिन मुतालिका इदारों की जानिब से मौसर कार्रवाई न होने की वजह से ये कुछ वक्फे के बाद दोबारा आ जाते हैं। इस बार भी जो है ये मुख्तलिफ शहरों में ये मुतारिक हो गए हैं। जी, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के मज़ीद 23 अफसरान गैर कानूनी तामीरात में मुलव्वस करार। महकमा बल्दियात सिंध ने नोटिस जारी कर दिए। तमाम अफसरों को 17 से 24 जुलाई तक तलब किया गया है। गैर कानूनी तामीरात में मुलव्वस अफसरों की तादाद 51 हो गई है। इस पर बात करते हैं अपने नुमाइंदा वहीद राजपर से। वहीद, इससे पहले जिन 28 अफसरान का नाम था उनके लिए क्या कार्रवाई की गई? लेकिन ये कराची के जो गैर कानूनी तामीरात का मामला है उस पर जो है महकमा बल्दियात सिंध ने SPCA के मजीद 23 अफसरान हैं जिनको गैर कानूनी तामीरात में मुबैना तौर पर मुलव्वस करार दिया गया है। इन अफसरान को नोटिस जारी कर दिए गए हैं। तहकीकाती कमेटी की तरफ मामला भेजा गया है कि इनके खिलाफ तहकीकात की जाए। जो तहकीकाती सरबराह हैं कमेटी के, उन्होंने नोटिस जारी किए हैं तमाम अफसरान को। 28 जो पहले मुअत्तल अफसरान थे उनको भी जो है तहकीकात शुरू कर दी है, उनके खिलाफ भी तहकीकात चल रही है। अब नोटिस जारी हुए हैं जो 23 अफसरान को नोटिस वो 17 से 24 जुलाई तक उनको तलब किया गया है। 336 जो गैर कानूनी तामीरात हुई हैं कराची भर में, उन पर इल्ज़ाम है कि आपके जो गैर कानूनी तामीरात हैं उनके खिलाफ जो है आपने कार्रवाई नहीं की। निशानदही होने के बावजूद भी कराची में जो गैर कानूनी तरीके से मुख्तलिफ अमारत में पोर्शन और यूनिट्स बनाए गए, शादी हाल बनाए गए, फार्म हाउस बनाए गए, उनकी तामीरात भी नहीं रोक सके आप, तो उस पर नोटिस जारी हुआ है। उनके खिलाफ जो है तहकीकात भी शुरू हो गई। ज़रई ज़मीन जो थी वो रायशी और रायशी ज़मीन को कमर्शियल में तब्दील करने का इल्ज़ाम है इन अफसरान पर। जो अफसरान को नोटिस जारी किया गया है उनमें डायरेक्टर हैं SPCA एजाज मलक, असिस्टेंट डायरेक्टर जुल्फ़कार राहू हैं, डिप्टी डायरेक्टर जो हैं आसिफ शेख हैं, असिस्टेंट डायरेक्टर आरिफ और इंस्पेक्टर शहजाद नारियान, असिस्टेंट डायरेक्टर अदील कुरैशी समेत दीगर जो अफसरान हैं उनको नोटिस जारी किया गया है और तहकीकात शुरू कर दी गई है। जी, और नाज़रीन, आवाम का एहतजाज काम आया, ना अरकान पार्लियामेंट का धरना और ना ही वज़ीर आज़म का नोटिस कि इलेक्ट्रिक की हरधर्मी जारी है। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में 10 से 12 घंटे की लोड शेडिंग जारी है। रहायशी इलाकों के साथ सनती इलाकों में भी लोड शेडिंग की जा रही है। गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल, लांढी, मलीर, कुरंगी, कायदाबाद के इलाकों में लोड शेडिंग। शाह फैसल कॉलोनी, ग्रीन टाउन, अजीज़ाबाद, लियाकताबाद और नॉर्थ कराची में भी बिजली की तवील बंदिश। रंचोड़ लाइन, औरंगी टाउन, बल्दिया टाउन, लांजेरिया, लियारी और किमाड़ी के इलाके भी मुतासर। ड्रिग रोड, महमूदाबाद, PECHS, मोहम्मद अली सोसाइटी में भी बिजली की बंदिश की वजह से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। सनती इलाकों में भी 8 से 10 घंटे बिजली की बंदिश की वजह से सनतकार भी परेशानी का शिकार हैं। उनका कहना है कि बिजली ना होने की वजह से रात की शिफ्ट में काम बंद हो गया है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे इब्राहिम रिंद से। इब्राहिम रिंद, बताइएगा, आवाम की दुहाइयाँ भी नहीं सुनी जा रही, वज़ीर आज़म ने नोटिस लिया फिर भी कोई अमल दरामद नहीं हुआ, लोड शेडिंग बदस्तूर कराची में जारी है, क्या तफसीलात हैं?
जी देखें, बिल्कुल शहर कायद में मुसलसल बिजली की लोड शेडिंग जारी है, जो कि 8 से 10 घंटे की लोड शेडिंग है। मुख्तलिफ इलाकों में नॉर्थ कराची, सुरजानी, गड्डाब, बल्दिया टाउन, मलीर, कैदाबाद, औरंगी, कुरंगी समेत सदर के इलाकों समेत दीगर इलाकों में रोज़ाना की बुनियादों पर दिन रात मुसलसल बिजली की लोड शेडिंग जारी है। जहाँ पर रिहायशी इलाकों में बिजली की लोड शेडिंग जारी है और वहाँ पर कोरोना के मरीज़ भी शदीद परेशान है। वहीं पर सनती इलाकों में भी बिजली की लोड शेडिंग की वजह से वहाँ पर मजदूर और सनतकार भी शदीद परेशान हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से गुज़श्ता 6 रोज़ से के इलेक्ट्रिक के हेड ऑफिस के बाहर एहतजाजी धरना जारी है, लेकिन के इलेक्ट्रिक के जो है सर पर जूं तक नहीं रेंगी कि वो इस पर तवज्जो दे और लोगों की मुश्किलात कम कर सके। लेकिन और दूसरी जानिब जो है जमात इस्लामी की जानिब से भी आज जो है शरह फैसल पर एहतजाजी धरने का ऐलान किया गया है। अब देखना यह है कि मुख्तलिफ सियासी जमातों के धरने के बावजूद भी के इलेक्ट्रिक का किबला जो है वो दुरुस्त नहीं किया जा रहा, ना ही वज़ीर आज़म इस पर नोटिस ले रहे हैं। तो शहर कायद की आवाम जो शदीद परेशान हो चुके। एक तरफ शदीद गर्मी और हब्स का समा है, तो दूसरी जानब मुख्तलिफ इलाकों में जो है और घरों के अंदर जो है कोरोना के मरीज जो है वो क्वारंटाइन हो चुके हैं, जो कि अब बाहर निकलने पर मजबूर हैं। अगर गर्मी की शिद्दत में इजाफा होता है तो वो लोग बाहर आ जाते हैं। दूसरी जानब महकमा सेहत का कहना है कि जो कोरोना के मरीज हैं वो घर पर रहें, लेकिन अगर बिजली की मुसलसल लोड शेडिंग होगी तो वो घर पर भी नहीं रह सकेंगे। जबकि सनती इलाकों की अगर बात की जाए तो वहाँ पर मजदूर तबका जो है वो भी शदीद परेशान हो चुका है। पहले कोरोना की वजह से शदीद परेशान थे, अब जो है बिजली की लोड शेडिंग की वजह से जो फैक्ट्रियाँ हैं वो शदीद मुतासर है। कई घंटों के बाद भी बिजली नहीं आ रही, तो तमाम लोग शदीद परेशान हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन ने भी के इलेक्ट्रिक इंतजामिया को जो है वो मुतनबा किया है कि वो इस हवाले से बिजली की लोड शेडिंग कम से कम करें, ताकि जो मरीज़ हैं, मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला अफराद हैं जो कि घरों पर क्वारंटाइन हो चुके हैं, उनकी जानों को बचाया जा सके। जी ठीक है, कराची से इब्राहिम रिन तफसीलात देने का बहुत शुक्रिया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार डेरा गुजरा ऑरेंज लाइन मेट्रो स्टेशन पहुंच गए। ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन के आगाज़ के लिए तैयारियों का जायजा लिया। वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद के घर जाकर उनकी वालिदा के एहसाल सवाब के लिए दुआ की। लाहौर से शाहिद चौधरी की रिपोर्ट। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार डेरा गुजरा ऑरेंज लाइन मेट्रो स्टेशन पहुंच गए। वज़ीर आला ने ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन के आगाज के लिए तैयारियों का जायजा लिया। वज़ीर आला ने ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन स्टेशन के मुख्तलिफ शोबों का मुआयना किया। उनका कहना था कि ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन का तामीराती काम तकरीबन मुकम्मल हो चुका है, चलाने के लिए साजगार हालात का इंतजार कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब वफाकी वज़ीर तलीम शफ़क़त महमूद की रहाइश का पहुंचे। सरदार उस्मान बुज़दार ने वफाकी वज़ीर शफ़क़त महमूद से उनकी वालदा माजदा के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत किया। उन्होंने मरहूमा की रूह के इसाले सवाब के लिए फातिहा खानी की। वज़ीर आला ने दुआ की कि अल्लाह ताला शफ़क़त महमूद और उनके अहले खाना को सब्र जमील अता फरमाए। शाहिद चौधरी, 92 न्यूज़, लाहौर। पेट्रोल बहरान के जिम्मेदारान का तयन न हो सका। इंक्वायरी कमेटी 15 रोज में तहकीकात मुकम्मल करने में नाकाम हो गई। इंक्वायरी कमेटी मुकर्रर वक्त में वज़ीर आज़म को रिपोर्ट भी जमा न करा सकी। कमेटी ने तहकीकात मुकम्मल करने के लिए मजीद वक्त मांग लिया। इस पर बात करते हैं, राना तारिक हमारे साथ मौजूद हैं। राना तारिक, वजह क्या है? बहरान के जिम्मेदारों का तयन क्यों न हो सका और कितना वक्त मजीद मांगा गया है? जी देखिए, पेट्रोल बहरान के जिम्मेदारों का तयन अभी तक नहीं हो चुका। इंक्वायरी कमेटी जो है वो 15 रोज में तहकीकात मुकम्मल करने में जो है वो नाकाम हो चुकी है। इंक्वायरी कमेटी ने मुकर्रर वक्त में वज़ीर आज़म को रिपोर्ट जो है वो जमा नहीं कराई। इंक्वायरी कमेटी ने तहकीकात मुकम्मल करने के लिए मजीद जो है वो वक्त मांग लिया है। 15 रोज में जो है इंक्वायरी कमेटी मुकम्मल करने का कहा गया था वज़ीर आज़म की तरफ से। 25 जून को पेट्रोल की किल्लत से मुतल्लिक़ तहकीकाती कमेटी कायम की गई थी और ये तहकीकाती कमेटी जो है मावन खुसूसी बराए तवानाई शहजाद कासिम की सरबराही में कायम की गई थी। अब मजीद 15 रोज का वक्त जो है वो मांगा गया है कमेटी की तरफ से। मुकर्रर वक्त में जो है वो तहकीकात मुकम्मल करके जो है वो रिपोर्ट वज़ीर आज़म को पेश कर दी जाएगी। जी, बहुत शुक्रिया राना तारिक, आपने आगाह किया। अद्वियात की कीमतों में इजाफे से मुतालिक साबिक वफाकी वज़ीर सेहत आमिर महमूद कियानी के खिलाफ शिकायत की तस्दीक का अमल मुकम्मल हो चुका है। नैब रावलपिंडी ने इंक्वायरी GIT के सपुर्द कर दी है। आपको बताएं कि जाली बैंक अकाउंट्स की तहकीकात करने वाली मुश्तरका तहकीकाती टीम ने भी तहकीकात शुरू कर दी है। ट्रैप समेत मुतल्लिका इदारों से अहम डाटा हासिल कर लिया गया। तफसीलात जानेंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सुहेल इकबाल भट्टी हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल इकबाल, आगाह कीजिएगा, इस हवाले से तहकीकात कहाँ तक पहुँची हैं?
دیکھیے ادویات کی قیمتوں میں اضافے کا یہ اسکینڈل تھا جس کی چیئرمین نیب کی ہدایت کی روشنی میں اس شکایت کی تصدیق کا عمل شروع ہوا تھا، اور ابھی شکایت کی تصدیق عمل مکمل ہونے کے بعد نیب کے ایگزیکٹو بورڈ نے اس کی باضابطہ انکوائری کی منظوری دی تھی، جس کے نتیجے میں نیب راولپنڈی کی جانب سے باضابطہ طور کے اوپر جی آئی ٹی قائم کر دی گئی ہے، اور یہ جی آئی ٹی سابق وفاقی وزیر عامر محمود کیانی کے خلاف ادویات کی قیمتوں میں اضافے سے متعلق اس نے انکوائری کا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ جعلی بینک اکاؤنٹس کی تحقیقات کرنے والی جی آئی ٹی ہی عامر محمود کیانی کے خلاف انکوائری کر رہی ہے، جس کی سربراہ ڈی جی نیب راولپنڈی عرفان نعیم منگی کر رہے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نیب کی جی آئی ٹی کو ڈرافٹ سمیت متعلقہ اداروں سے اہم ترین ڈیٹا اور دستاویز موصول ہو گیا ہے۔ جی آئی ٹی اپنی انکوائری مکمل کرنے کے بعد اس معاملے کی انویسٹیگیشن کے لیے ایگزیکٹو بورڈ کو سفارش کرے گی، اور نیب قواعد کے مطابق انکوائری کا سٹیج بہت اہم سٹیج ہے، اور اس دوران نیب کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ ذمہ داران کو گرفتار بھی کر سکتا ہے۔ عامر محمود کیانی کے خلاف ادویات کی قیمتوں میں غیر قانونی طور پر اضافے کے حوالے سے الزامات ہے، جب وہ اگست 2018 سے اپریل 2019 کے دوران وفاقی وزیر صحت سے اس عرصے کے دوران کچھ ادویہ ساز کمپنیوں نے ادویات کی قیمتوں میں 100% سے زیادہ خود اضافہ کیا تھا، جس کے نتیجے میں وزیر اعظم عمران خان نے عامر محمود کیانی کو وفاقی وزیر کے عہدے سے ہٹا دیا تھا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ بیورو چیف اسلام آباد سہیل اقبال بھٹی، آپ ہمیں تفصیلات دے رہے تھے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا اجمل وزیر کو کرپشن الزامات پر عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ اجمل وزیر کو مبینہ طور پر آڈیو ٹیپ لیک ہونے پر عہدے سے فارغ کیا گیا ہے۔ اجمل وزیر کے اشتہاری کمپنی کے نمائندے کے ساتھ گفتگو کی آڈیو ٹیپ 92 نیوز کو موصول ہو گئی۔ آڈیو ٹیپ میں اشتہارات کے حوالے سے بات چیت کی گئی ہے۔ نمائندہ اشتہاری کمپنی کے مطابق 2 کروڑ 40 لاکھ روپے کا بجٹ بن جائے گا، اس پر ٹوٹل کمیشن 42 لاکھ بنتا ہے، 2% انکم ٹیکس اور 15% جی ایس ٹی دینا ہوگی۔ جی ہاں، اشتہاری کمپنی نمائندے کے ساتھ محکمہ اطلاعات کے افسران سے متعلق بھی بات ہوئی۔ مبینہ گفتگو میں اجمل وزیر نے کہا کہ تم اپنی تیاری کر کے کل آ جاؤ، تو نمائندہ اشتہاری کمپنی نے کہا کہ پورا پلان لے کر آؤں گا اور یہ بتاؤں گا کہ آگے کیا طریقہ کار ہوگا۔ اشتہاری کمپنی کے نمائندے اور اجمل وزیر کے درمیان کیا گفتگو ہوئی، آئیے سنتے ہیں۔ کل آپ جو ہے وہ کریں، کیونکہ اس کے آپ کے پاس پورا پرائورٹی ہے، آپ کو بلا ہوا کرونا وبا پھیلی ہوئی ہے، 5-6 دن لگائے کریں، ہم نے بلنگ کرنی ہے آگے۔ میں نے آپ کو یہی تو کہہ رہا ہوں، کل میں آ جاؤں گا، آپ مجھے کہیں گے آ جاؤ، پورا پلان کر کے انہیں کریں، کل میں لے کے آتا ہوں، کل چیزیں لے کے آ رہا ہوں۔ تم اپنی میں میری تیاری کل میں جو مکمل کر لوں گا۔ میری بات سنو، تم اپنی تیاری کر کے کل آ جاؤ، ٹھیک ہو گیا، اپنی تیاری فل فلیش کر کے آ جاؤ، اور یہ ساری چیزیں، اور اس کے بعد جو ہے نا میں پھر آپ کو وہ کرتا ہوں کہ اس کا کیا طریقہ کار ہے۔ ٹھیک ہو گیا، لیکن ایک کام ہے، دیکھو مسئلہ یہ ہے کہ مجھے سیکٹری صاحب کو یہ بتانا پڑے گا، کیونکہ دیکھیں اس میں سے میں نے تو صرف اسی کا آپ کو کہا کہ یار اس میں یہ کرو، اس میں یہ کرو، میں نے آپ کو زیادہ کروا دیا، کم تھے نا۔ تو ناظرین، یہ گفتگو آپ نے ملاحظہ کی، کرپشن الزامات پر خیبر پختونخوا حکومت کا یہ بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے، اسی پر بات کریں گے۔ بیورو چیف پشاور ممتاز بنگش ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ممتاز، بتائیے گا، آڈیو ٹیپ کے حوالے سے انکوائری کا حکم بھی جاری کیا گیا ہے، انکوائری کا آغاز ہو چکا ہے؟ بالکل، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے انکوائری کی ذمہ داری چیف سیکرٹری کو دی ہے، اور ہائی لیول انکوائری کا حکم دیا گیا ہے، اور نہ صرف یہ بلکہ اس آڈیو کی فورینسک ٹیسٹ بھی کروانے کا کہا گیا، اور یہ کہا گیا ہے کہ یہ معلوم کیا جائے کہ یہ کون لوگ ہیں جن کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے، اور یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ یہ فون پہ گفتگو نہیں ہے بلکہ گاڑی میں بیٹھ کے دونوں کہیں سفر کر رہے تھے۔ اس دوران ایک تیسرے شخص نے یہ گفتگو ریکارڈ کی ہے، جس میں جو مختلف امور پر بات ہوئی ہے، اس میں جو ان کا پلان تھا اس کے بارے میں گفتگو ہوئی ہے، جب اس کے علاوہ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اشتہاری ایجنسی کو جو کمیشن ملتا ہے اس پہ وہ 15% جی ایس ٹی دیتے ہیں، جبکہ اس کے علاوہ 2% انکم ٹیکس دیتے ہیں، یوں 12% جو ہے یہ ان کے حصے میں آتا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی گفتگو کی گئی ہے کہ جو اگلی اماؤنٹ ہے وہ تقریباً 3.5 کروڑ روپے بنتی ہے، اور اس کے علاوہ جو 2.5 کروڑ روپے ہے اس کے اشتہارات اور ٹی وی سی بھی آنے ہیں، اور اس میں ایک خاص چینل کا نام لے کے بھی کہا گیا ہے کہ اس چینل کو بھی شامل کیا جائے، جبکہ ان محکمہ اطلاعات کے افسران کے بارے میں بھی جو اشتہاری ایجنسی کا جو نمائندہ تھا اس کے ساتھ ان کی بات چیت ہوئی ہے، اور اب باقاعدہ طور پر انکوائری کا حکم دیا گیا ہے، اور فورینسک کے بعد ہی یہ کہا جائے گا
یہ اس نتیجے پہ پہنچا جائے گا کہ یہ اصل حقیقت اس کی کیا تھی اور یہ جو کمیشن کی باتیں ہوئی ہیں اس میں کس حد تک اس پر عمل درآمد ہوا ہے اور کتنا عمل درآمد اس پہ ہونا تھا. اب یہ بات تو طے ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی جانب سے یہ تسلیم کر لیا گیا ہے کہ یہ اقدامات جو تھے یہ کمیشن ہی کے تھے, اس لیے جو انکوائری کا حکم دیا گیا ہے اس میں باقاعدہ طور پہ بتایا گیا ہے, سیب کا حوالہ دیا گیا ہے کہ اس کا فورینسک ٹیسٹ اور اس کے بعد ہی جو الزامات ہیں اس کو عملی شکل دے کر کارروائی کا فیصلہ کیا جائے گا. یا میں یہ بھی بتاتے چلوں کہ جو اشتہاری ایجنسی ہے باقاعدہ طور پہ جو اس کے نمائندے ہیں ان کی آواز بھی پہچانی گئی ہے اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کے ساتھ ایک تیسرا شخص بھی موجود تھا. اب بہت شکریہ ممتاز بنگش, آپ نے آگاہ کیا. شوگر ملز ایسوسی ایشن پروگریسو گروپ نے جہانگیر ترین گروپ پر عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے اپنی اکثریت ثابت کر دی. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں بیورو چیف اسلام آباد سہیل اقبال بھٹی اور رہنما پروگریسو گروپ ذکا اشرف صاحب. سہیل اقبال بھٹی, کہیے گا پروگریسو گروپ نے عدم اعتماد کا اظہار کیوں کیا اور کتنی شوگر ملز کے نمائندگان شامل ہوئے؟ جو پاکستان کی شوگر انڈسٹری ہے ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے اور ہم دیکھتے ہیں کچھ ماہ کے دوران جو کچھ مسائل سامنے آئے اور اس کے نتیجے میں بالخصوص ایک مخصوص گروپ اور چند شخصیات کی وجہ سے جو کچھ اس کے سیاسی اس کے پس منظر میں بھی کچھ اس کے وجوہات ہو سکتی ہیں, ان کی وجہ سے پوری انڈسٹری بری طرح سے متاثر تھی. ایک کنفیوژن تھی کہ کیا واقعی ہی اس طریقے کے ساتھ حکومت کے ساتھ کنفرنٹیشن جاری ہے, حکومت کے خلاف اشتہارات چھپ رہے ہیں, عدالتوں میں رجوع کیا جا رہا ہے. تو الٹیمیٹلی پاکستان شوگر مل ایسوسی ایشن پروگریسو گروپ نے یہ انیشیٹو لیا اور انہوں نے اس بات کو باور کرایا ہے کہ وہ اس مسائل کے حل کے لیے سنجیدہ کوششوں کے ساتھ ہیں. وہ حکومت کے ساتھ براہ راست بات چیت کرنا چاہتے ہیں تاکہ شعبے کے اندر جس کے ساتھ لاکھوں لوگ جس کے ساتھ وابستہ ہیں, پاکستان کی بڑی انڈسٹری ہے, تاکہ اس کو بہتری کی جانب ضرور گامزن کیا جا سکے, نہ کہ اس کے اندر مزید خرابیاں پیدا ہوں. وہاں پر اس کے جو اندر جس کا لوگ اس کے ساتھ لوگوں کا روزگار جڑا ہوا ہے وہ متاثر ہو. تو حکومت سے یہ حکومت کے اوپر یہ بڑا اہم ذمہ داری حکومت پر عائد ہوتی ہے کہ وہ یہاں پر یہ واضح ہو گیا ہے کہ جہانگیر ترین کا جو گروپ تھا وہ ان چیزوں کو ڈومینیٹ کر رہا تھا. بہت سے ارکان کی ان کے ساتھ حمایت حاصل نہیں تھی لیکن ان کا نام مس یوز کیا جا رہا تھا. ان کی آڑ کے اندر بہت سے اشتہارات شائع کیے گئے. تب حکومت کے لیے بہت واضح ہے, اگر حکومت واقعی ہی سنجیدہ ہے کہ وہ اس انڈسٹری سے جڑے ہوئے مسائل کو حل کرنا چاہتی ہے, عوام کی بہتری کے لیے اقدام کرنا چاہتی ہے, تو حکومت کو پاکستان شوگر مل ایسوسی ایشن کے پروگریسو گروپ کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنا ہوگی, جو صحیح معنوں میں اس انڈسٹری کے اندر جو مسائل ہیں ان کی نشاندہی کرتے ہیں ان کے حل کے اندر معاون ثابت ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ میری بات ہوئی تھی ترجمان پروگریسو گروپ وہی چودھری صاحب سے, تو ان کا کہنا تھا تقریباً پنجاب کے اندر صرف 7 شوگر مل ایسی ہیں جس میں 4 نعمان خان صاحب کی ہیں, 3 جہانگیر ترین صاحب کی ہیں. تو صرف یہ 7 لوگ ہیں جو کہ باقی سب لوگوں کا یہ نام مس یوز کرتے ہیں. تو میں کل میں حکومت کو بھی اس چیز کو ڈیفائن کرنا ہوگا کہ وہ پاکستان پروگریسو گروپ کے ساتھ بیٹھ کے بات چیت کرے تاکہ جو مسائل ہیں وہ حقیقی معنوں میں حل ہو سکیں. جی ٹھیک ہے. بیورو چیف اسلام آباد سہیل اقبال بھٹی صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. پروگریسو گروپ کے رہنما ذکا اشرف صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے, ان سے بات کرتے ہیں. ذکا اشرف صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. آپ سے یہ جاننا چاہوں گی یہ جو نیا گروپ تشکیل دیا گیا ہے اس کے مقاصد کیا ہیں؟ یہ ایکچولی گروپ اس طرح نہیں ہے, کسی کے خلاف بھی نہیں ہے. ہم ظاہر ہے جتنے بھی ہیں ہمارے کولیگ بھی ہیں شوگر انڈسٹری کے, مطلب یہ ہے کہ لوگ ڈسہارٹ ہو گئے تھے جس طرح ایسوسی ایشن کے معاملات چل رہے تھے, کیونکہ جو بھی پوائنٹ آف ویو ہے انڈسٹری کا وہ میڈیا میں نہیں جا رہا تھا. گورنمنٹ سے کیا مذاکرات کرتی ہیں وہ آ کے کوئی صحیح باتیں بھی نہیں ممبرس کو بتاتے تھے, اور جو ہاؤس کے فیصلے ہوتے تھے اس سے عمل درآمد نہیں ہوتا. آپ ہاؤس میں آپ دیکھیں کہ بہت سارے ایسے ڈیسیجنز ہوئے, کیونکہ جتنے میجورٹی بھی نہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ 85-90% ایسے ہمارے ہیں سارے لوگ جو ہے ایک جو بزنس مین ہے جن کا کاروبار سے تعلق ہے, کسی سیاست یا کسی اس سے تعلق نہیں ہے. تو وہ سارے اب چاہتے ہیں کہ ہمارا جو کاروبار ہے بزنس ہے وہ ٹھیک چلتا رہے اور گورنمنٹ سے ہماری کوئی معاذرائی نہ ہو. عمران صاحب نئی گورنمنٹ آئی ہے, پرائم منسٹر ہیں, تو ہم ان کے بھی ہاتھ مضبوط کرنا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں ان کے ساتھ مل کے چلے اور کسی قسم کا کوئی حکومت کے اور ہمارے درمیان کوئی غلط فہمی نہ ہو. ہم تو چاہتے ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب ٹائم دیں تاکہ ان کو ہم صحیح صورتحال سے آگاہ کریں. ہمارا کسی کوئی سیاسی یا اس سے نہیں ہے, یہ انڈسٹری پاکستان کی ہے,
पाकिस्तान की जो इंडस्ट्री है वो पाकिस्तान के लिए है, जो पाकिस्तान की इकॉनमी में रोल अदा कर सकती है, पाकिस्तान की मैशत में बेहतरी कर सकती है। ठीक है, रहनुमा प्रोग्रेसिव ग्रुप ज़का अशरफ साहब हमारे साथ मौजूद थे और ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सुहेल इकबाल भट्टी साहब ने भी हमें अपना वक्त दिया। आप दोनों का बेहद शुक्रिया।